हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि मैं आपका अपना भाई आसिफ अली, पाकिस्तान, कराची, भिटाइयाबाद वाला। दोस्तों, ऐसी कोई बात तो है भी नहीं। भगोड़ी के बारे में मेरे पास जो भी बात नई सुनने में आती है तो वो तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। लेकिन आज के आज का वीडियो जो है, मैं जो मेरे चाहने वाले हैं, जो मुझे नहीं भी चाहते, उनके लिए है। और उस जो है भगोड़ी सीमा उसके लिए भी है, क्योंकि हर किसी के लिए ये मेरा वीडियो है। अ, दोस्तों, बात ये है कि मैंने जो चैनल जो बनाया है, ये हल्की सी एक मोबाइल लेके मेरे चैनल बनाने का मकसद जो है वो ये है कि भगोड़ी सीमा है जो है उसकी जो बातें हैं वो आप लोगों के साथ शेयर करना। जो इधर से जो ये काम करके गई है, जो इसके आशिक हैं, जो इसके यार हैं, जो भी मकसद के जिस जिस को इसने अपने जाल में फंसाया है, उन सब की बातें आपके साथ शेयर करना। शेयर इसलिए आपके साथ वो बातें करता हूँ क्योंकि अभी जो है ये तो इधर है भी नहीं, ये तो है इंडिया में। तो इंडिया वालों के साथ बातें शेयर करना, तो वो मैं तो गरीब हूँ, किधर पहुँच तो नहीं सकता, तो वो मोबाइल के ज़रिए बातें शेयर करता हूँ, वीडियो के ज़रिए। अच्छा, तो इतनी जो बातें जो बताता हूँ, मेरा पहला तो मकसद ये है कि भगोड़ी की बातें बताना। और दूसरा मकसद मेरा ये है कि जो ये मैंने चैनल बनाया है, तो इस मेरे चैनल को, ये अगर चैनल मेरा मोनीटाइज हो जाए, इसलिए ये मैंने चैनल बनाया है कि ये चैनल अगर मेरा मोनीटाइज हो जाएगा, इससे थोड़ी बहुत मुझे तनख्वाह मिलेगी। मेरे बच्चों का जो है फ्यूचर गुज़र सफ़र अच्छा गुज़रेगा। मेरे बच्चों के जिस्म के ऊपर बहुत ही अच्छा सा कपड़ा होगा। मेरे बच्चों का जो है खाने पीने का सिस्टम जो है बहुत ही अच्छा गुज़रेगा। मेरे घर का सिस्टम बहुत ही अच्छा गुज़रेगा, क्योंकि मैं गरीब हूँ, गरीब फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ। और मैं जो हूँ, जो कमाता हूँ वो ही खाता हूँ। सो मैं जो हूँ केले के बागात में काम करता हूँ। तो इसलिए मैंने ये चैनल जो बनाया, इसलिए बनाया है, ये सोच के बनाया है कि ये जो मेरा चैनल अगर मोनीटाइज हो जाएगा तो मेरे कंधों से जो है थोड़ा बहुत वज़न जो है कम हो जाएगा। मकसद के जैसे इससे कुछ तनख्वाह आएगी, तो मकसद के मेरे कंधों का कुछ वज़न कम हो जाएगा। और जो है अभी हमारे इधर मुल्क में जो है मकसद के ऐसे हालात भी हैं कि कभी काम होता है, कभी नहीं होता है। तो उस हिसाब से जो है मकसद के ये आसरा बना रहेगा कि भाई ये चैनल है, इससे कुछ अर्निंग आएगी, तो बच्चों का जो है गुज़र सफ़र, मेरे बच्चों का, मेरे घर का गुज़र सफ़र बहुत ही अच्छा गुज़रेगा। ये मकसद रख के मैंने ये चैनल बनाया है। लेकिन जो भी मेरे बहन भाई, मेरे दोस्त जो भी हैं, उन सबको मैं ये बोलना चाहता हूँ कि मुझे जो मैंने सोच रख के ये चैनल जो बनाया है, मुझे आप लोगों से वो रिस्पॉन्स, वो प्यार, वो लगन नहीं दिया जा रहा। हालांकि मैं आप लोगों के साथ मकसद के इस चैनल को मोनीटाइज करने के लिए वो मकसद के वो झूठ मूठ की भी कहानी नहीं बताता हूँ, जो भी कहानी है सच्ची रियल कहानी बताता हूँ भगोड़ी के बारे में, अपने बारे में। जो भी है रियल बात, जो सच है वो सच आप लोगों के साथ बयान करता हूँ। उसके बावजूद भी मुझे वो प्यार, वो सपोर्ट, वो लगन नहीं मिलती आप लोगों से। सो मेहरबानी करके मकसद के ये छोटा सा मेरा ये पैगाम ये है कि इस ये मेरे चैनल जो है ये मेरा, इसको ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियोस देखें, ताकि मेरा वॉच टाइम बढ़ जाए, मेरा चैनल जो है मोनीटाइज हो जाए। को मेरे जो है बच्चों का जो है
میرے گھر کا جو ہے گزر سفر بہت ہی اچھا گزر جائے گا، اور بہت ہی بہت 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 آپ لوگوں کو دعائیں دوں گا، میں بہت ہی دعائیں دوں گا، کیونکہ غریب ہوں، اور کوئی بھی مقصد کہ ابھی جو ہے آپ لوگ خود سوچ سکتے ہو کہ یہ کون سا وقت چل رہا ہے، مقصد کہ بھائی بھائی کا نہیں ہے، دوست دوست کا نہیں ہے، کوئی بھی کسی کو کام نہیں آتا ہے سوائے اپنے پیسے کے۔ تو اپنے پیسے جب جیب میں ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے بچوں کی خواہشات جو ہے پوری کی جا سکتی ہے، بچوں کا پڑھائی کا لکھائی کا جو بھی مسئلہ ہے وہ پورا کیا جا سکتا ہے۔ اگر جیب میں پھوٹی کوڑی بھی نہیں ہوگی تو کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا۔ تو اس لیے ہاتھ باندھ کے، بھائی سمجھ کے، اور چھوٹی سی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس میرے چینل کو جو ہے سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کی گھنٹی کو پریس کریں، تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بھی آپ تک بر وقت پہنچتا رہے، اور میرے ویڈیوز بھی دیکھتے رہیں، تاکہ میرا واچ ٹائم بھی بڑھتا رہے۔ تو اور تو کچھ باتیں ہیں تو نہیں، جو ہے بس جو بھی باتیں ریئل یہی بات بتا رہا ہوں۔ ہم جو ہے آپس میں جو ہے 4 بھائی ہیں، تو سب سے جو ہے چھوٹا میں ہوں۔ جیسے بھائیوں نے میری شادی کروائی تو انہوں نے مجھے علیحدہ کر دیا، تو ابھی پہلے تو میں مقصد کہ ایسے ہی تھا، شادی نہیں تھی میری، تو وقت گزر جاتا تھا، کوئی پتہ نہیں لگتا تھا دوستوں کے ساتھ ادھر ادھر گھومنے پھرنے میں۔ لیکن اب جب شادی کی ہے تو اب پتہ چلتا ہے کہ وقت کتنا دکھی گزرتا ہے اتنی مہنگائی میں، اور اتنے مہنگائی کے دور میں۔ بھائیوں کی تو یہ مہربانی ہے، وہ بھائی تو خود بھی بیچارے غریب ہیں، بھائیوں کی یہ مہربانی ہے کہ انہوں نے شادی کروائی، مقصد کہ اپنا جو ہے سنسکار والا کر دیا مجھے۔ پہلے تو بغیر سنسکار ہی تھا، ظاہر سی بات ہے، ابھی تو سنسکار والا کر دیا، تو انہوں نے شادی کر کے مجھے چھوڑ دیا۔ لیکن انہوں نے ابھی بولا ہے کہ بھائی ابھی جو تیرے کو جو اپنے بچوں کے لیے جو کچھ کرنا ہے وہ تجھے کرنا ہے، کیونکہ ابھی کندھوں پہ وزن آ چکا ہے، تو اس لیے وہ ابھی شوق گھومنے پھرنے والے جو ہے وہ چھوڑ دیے ہیں۔ مقصد کہ گھومنا پھرنا بھی بہت تھا، تو اس لیے ابھی کدھر بھی نہیں جاتا ہوں، اپنا کام اور کام سے گھر۔ تو چھوٹا سا یہ میسیج ہے، چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، جو بھی باتیں ہیں آپ کو اپنی ریئل لائف کے بارے میں بتایا ہے، ریئل حقیقت کے بارے میں بتایا ہے، جو بھی میرے ساتھ حقیقت ہے، جو میرے ساتھ ادھر وقت جو میرا یہ گزر رہا ہے، وہ سچی باتیں آپ لوگوں کو بتائی ہے۔ آگے آپ لوگوں کی مرضی ہے، سو مہربانی کر کے وہ پیار دیں، وہ محبت دیں، وہ لگن دکھائیں، چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کی گھنٹی کو پریس کریں، میرے اس چینل کو جو ہے میرے اس چینل کی جو ہے ویڈیوز جو ہے میری ویڈیوز پوری دیکھیں، تاکہ میرا واچ ٹائم بھی بڑھے، میرا چینل مونیٹائز ہو جائے۔ تو جب جیسے اس سے ارننگ ملے گی تو بچوں کے منہ میں تھوڑا سا نوالا جائے گا، غریب ہوں، بچے پڑھیں گے لکھیں گے تو وہ بھی دعائیں کریں گے، میں بھی آپ لوگوں کو بہت دعائیں دوں گا، بہت دعائیں دوں گا۔ تو مہربانی کر کے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا۔ اللہ حافظ۔